अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान की हुकूमत हर महीने एक धमाका करती है और वो धमाका ऐसा होता है कि जिसका असर भारत के कोने कोने में महसूस होता है। हर शहरी पे उसका असर पड़ता है, ना सिर्फ भारत के अंदर बल्कि दुनिया में जहां जहां भारतीय शहरी रहते हैं उन पर उस धमाके का असर होता है। और वो धमाका अमूमन महीने की 24 तारीख को होता है। और वो धमाका क्या है वो हम आपको बताते हैं। वो धमाका ये है कि पाकिस्तानी हुकूमत ऐलान करती है कि 24 तारीख से लेकर अगले महीने की 24 तारीख तक, यानी पूरा एक महीना, भारतीय एयरलाइंस पाकिस्तानी फ़िज़ाई हदूद इस्तेमाल नहीं कर सकती। यानी वो एयरलाइंस जिनकी मलकियत भारत की है, खा वो सरकारी एयरलाइन है या वो प्राइवेट एयरलाइन है। इंटरनेशनल एयरलाइंस के लिए पाबंदी नहीं है, यानी एयर इंडिया, एयर इंडिगो और इस तरह की जो बाकी एयरलाइंस है जो इंडिया से ऑपरेट होती हैं और जिनकी मलकियत इंडियन मालिकान है जिनके, वो पाकिस्तानी फ़िज़ाई हदूद इस्तेमाल नहीं कर सकती हैं। अगर हम सिर्फ एयर इंडिया की बात करें तो उसको रोज़ाना 64 करोड़ रुपए पाकिस्तानी का नुकसान हो रहा है हर रोज। इसके अलावा वो जो एयर इंडिया है उसको अगर ये बैन जारी रहा जो अब तक 7 महीने का हो चुका है और अगर पूरा साल ये जारी रहा तो एक अंदाजे के मुताबिक उसको $600 मिलियन यानी 60 करोड़ डॉलर का नुकसान सिर्फ एयर इंडिया को बर्दाश्त करना पड़ेगा। और ये एयर इंडिया की तबाही का परवाना है। ये ऐलान है कि एयर इंडिया तबाह हो रही है, हो चुकी है और होने वाली है। मैं हूं खुर्रम कलीम और आप देख रहे हैं 24 डिजिटल। मई के महीने में जो जंग हुई उससे पहले ही भारत ने कशीदगी पैदा कर दी थी और 24 अप्रैल को पाकिस्तान ने ऐलान कर दिया था कि भारत अब पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद को इस्तेमाल नहीं कर सकता। 24 अप्रैल का दिन और आज का दिन तकरीबन 7 महीने गुजर चुके हैं। भारतीय एयरलाइंस पाकिस्तानी फ़िज़ाई हदूद को इस्तेमाल नहीं कर सकी हैं। एयर इंडिया सबसे बड़ा विक्टिम है, एयर इंडिया है, स्पाइस जेट है, एयर इंडिगो है, न जाने 7-8 एयरलाइंस हैं जो इंडियन मालिकान के हैं या सरकारी एयरलाइन है इंडिया की, जो पाकिस्तानी फ़िज़ाई हदूद इस्तेमाल नहीं कर सकती। अब उनके लिए मसला यह है कि वो तमाम परवाजें जो मशरिक़ की जानिब जहाँ सफ़र करना होता है, इंडिया मगरिब की जानिब सफ़र करना होता है इंडियन मुसाफिरों को, यानी अगर आपने ईरान जाना है, आपने अफ़गानिस्तान जाना है, आपने सऊदी अरब जाना है, आपने मुत्तहिदा अरब इमारात जाना है, आपने यूरोप जाना है, आपने सेंट्रल एशिया जाना है, आपने अमेरिका जाना है, आपने कनाडा जाना है, आपने अफ्रीका जाना है, आपने साउथ अफ्रीका जाना है, आपने साउथ अमेरिका जाना है, तो आपको कहां से गुजरना पड़ेगा? पाकिस्तान से गुजरना पड़ेगा। और अब जब पाकिस्तान ने बैन कर दिया है तो रोजाना तकरीबन 100 से 150 परवाजें जो हैं इंडिया की वो मुतासिर हो रही हैं, वो पाकिस्तानी एयर स्पेस को इस्तेमाल नहीं कर पा रही, जिसकी वजह से उन्हें लंबा रूट लेना पड़ा है। और हर परवाज को जो पाकिस्तान के ऊपर से नहीं गुजर पा रही उसके सफर में तकरीबन 1.5 से 2 घंटे का इजाफा हो गया, यानी कि उसको लंबा रूट लेना पड़ता है। पहले वो पाकिस्तान को अवॉइड करते हैं, वो फिर सेंट्रल एशिया के ऊपर से गुजरते हैं, फिर सेंट्रल एशिया के ऊपर से गुजर के फिर वो अपनी अगली डेस्टिनेशन पर जाते हैं, या फिर वो समंदर के ऊपर सफर करते हुए जाते हैं और फिर कहीं और जाकर अपने डेस्टिनेशन रूट को सीधा करते हैं। पाकिस्तान को उनको हर सूरत में अवॉइड करना होता है। और एक अंदाजे के मुताबिक हर एयरलाइन को मिनिमम $1350 एक परवाज को नुकसान उठाना पड़ रहा है सिर्फ एक साइड पे, और ज्यादा नुकसान जो है वो $3000 तक है। यानी हर परवाज जो पाकिस्तान के ऊपर से नहीं गुजर पा रही और रोजाना 100 से 150 परवाजें और हर परवाज जो है वो $1350 से $3000 का नुकसान बर्दाश्त कर रही है, तो ये बोझ किस पर पड़ रहा है? ये तमाम का तमाम बोझ जो है ये मुसाफिरों पर पड़ रहा है। जो लोग एयर इंडिया को इस्तेमाल करते थे और भारत आते थे उनको इजाफी टिकट देने पड़े हैं, इजाफी खर्चा उनको उठाना पड़ा है। और जो लोग इंडिया से दुनिया भर में जाना चाहते थे, मगरिब में खास तौर पर, तो उनको भी इजाफी टिकट देना पड़ा है। उनके सफर के दौरानिया बढ़ गया, तो इससे क्या हुआ? जो इंटरनेशनल एयरलाइंस है उनको फायदा होगा। इंटरनेशनल एयरलाइंस ज्यादा पैसे कमा रही हैं, उनको ज्यादा मुसाफिर मिल रहे हैं, वो ज्यादा कंपैरेटिव हो गई हैं। एयर इंडिया तबाह हो रही है। एयर इंडिया को तकरीबन सालाना $60 करोड़ का नुकसान उठाना पड़ रहा है, जो तकरीबन आप यूं समझे कि हर महीने $5 करोड़ का उसको नुकसान हो रहा है। और अब तक 7 महीने के अंदर तकरीबन 130 अरब रुपए पाकिस्तानी का नुकसान हो चुका है। 130 अरब रुपए पाकिस्तानी का नुकसान सिर्फ एयर इंडिया को हो चुका है। ये एयर इंडिया की तबाही के लिए बहुत पैसा है। एयर इंडिया हाथ जोड़ रही है,
حکومت کے سامنے گڑگڑا رہی ہے کہ ہم یہ نقصان برداشت نہیں کر سکتے. دنیا کی کوئی ایئر لائن بھی اتنا نقصان برداشت نہیں کر سکتی کہ وہ 64 کروڑ روپے پاکستانی اس کو روزانہ کا نقصان برداشت کرنا پڑا, اور خاص طور پر جو اس کی انٹرنیشنل پروازیں وہ برباد ہو کے رہ گئی, اس کے روٹ برباد ہو کے رہ گئے ہو, اس کی دورانیہ برباد ہو کے رہ گیا ہو. جو 2 گھنٹے کی پرواز تھی وہ 2.5 گھنٹے 3.5 گھنٹے 4 گھنٹے کی ہو گئی ہو. اب انہیں رستے میں سٹے کرنے پڑتے ہیں, اب انہیں کینیڈا جانے سے پہلے یورپ میں رستے میں کہیں رکنا پڑتا ہے, ری فولنگ کرانی پڑتی ہے. ان کا پورے کا پورا جو ڈیسٹینیشن کا سسٹم تھا وہ تباہ ہو چکا ہے. اب ایئر انڈیا جو ہے وہ وائبل نہیں رہی, اس کی تباہی طے ہو چکی ہے, تباہ ہو چکی ہے. وہ تو حکومت کو لیٹرز لکھ رہے ہیں کہ آپ ہمیں سبسڈیز دیں, آپ ہمیں گرانٹس دیں, ہم سبسڈیز کے بغیر گزارا نہیں کر سکتے. ایئر انڈیا جو ہے یہ نقصان برداشت نہیں کر سکتی. یا تو آپ اپنے تعلقات کو نارملائز کریں پاکستان سے, اور یہ جو بین کی سلسلہ ہے اس بین کے سلسلے کو ختم کریں تاکہ ان کی پروازیں ریگولر بحال ہو سکیں. اور اگر اتنا نقصان ہو رہا ہے اور آپ کی ضد کی وجہ سے ہو رہا ہے, آپ کے پولیٹیکل انٹینشنز کی وجہ سے ہو رہا ہے, آپ کے آپریشن سندور کی وجہ سے ہو رہا ہے, آپ کی جو ایک جھوٹی بالادستی اور چودراہٹ قائم کرنے کا آپ کو خطے میں شوق تھا اس کی وجہ سے ہو رہا ہے, تو پھر نقصان بھی برداشت کریں. دیں پیسہ ایئر لائن کو اگر بچانا ہے تو آپ کو یہ جو 60 کروڑ ڈالر ہے اس کا نقصان آپ کو حکومت کو برداشت کرنا پڑے گا. یہ خط و کتابت ایئر انڈیا اور حکومت کے درمیان ہو رہی ہے. اب یہ مسئلہ تو ہے صرف ایئر انڈیا کا, اس کے علاوہ جو باقی ایئر لائنز ہیں وہ بھی نقصان ہو رہا ہے. کسی کا 1 ارب روپے کا نقصان ہو چکا ہے, کسی کا 2 ارب روپے کا نقصان ہو چکا ہے, کسی کا 4 ارب روپے کا 5 ارب کا نقصان ہو چکا ہے. تو ہر ایئر لائن جو انڈیا سے آپریٹ کر رہی ہے جس کے مالکان انڈیا کے ہیں وہ تو تباہی کے دھانے پر پہنچ چکے ہیں. ایویشن انڈسٹری تباہ ہو رہی ہے, ایویشن انڈسٹری کا کوئی فیوچر نہیں ہے. جب تک یہ بین رہے گا, یہ بین پاکستان تو بالکل کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں, کیونکہ پاکستان جو ہے اس کو تو مغرب کی جانب سفر کرنے کے لیے, اس کو یورپ جانے کے لیے, اس کو افریقہ جانے کے لیے, اس کو سینٹرل ایشیا جانے کے لیے, اس کو مڈل ایسٹ جانے کے لیے, اس کو امریکہ جانے کے لیے, کینیڈا جانے کے لیے, ارجنٹینا جانے کے لیے, برازیل جانے کے لیے, کہیں سے بھی پاکستان جس نے اپنے مغرب کی جانب سفر کرنا ہے تو اس کو تو انڈیا کے اوپر سے نہیں گزرنا پڑے گا. ہمیں تو انڈیا کے اوپر سے گزرنا پڑے گا جب ہم نے ملیشیا جانا ہے یا ہم نے کسی جو فار ایسٹرن کنٹری میں جانا ہے, اور تو وہاں تو ہماری پروازیں پہلے ہی بہت کم تھیں. پاکستان جو ہے صرف 6 پروازیں اپنے مشرق کی طرف آپریٹ کر رہا تھا ویکلی, یعنی ہر روز بھی ایک فلائٹ نہیں تھی. تو پاکستان کا نقصان تو جو ایئر اسپیس انڈیا کی بند ہوئی ہے انہوں نے بھی بند کر دی ہماری ایئر اسپیس, تو پاکستان کو تو ماہانہ 1 ارب روپے کا نقصان بھی نہیں ہوتا. تو انڈیا کا نقصان مینی فولڈ ہے, اس کو بے تحاشا نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے پاکستان کی ایئر اسپیس نہ اس کو ملنے کی وجہ سے. اور پاکستان جو ہے وہ ایئر انڈیا کو اس وقت ناک کی لکیریں لگانے کو تیار ہے. انڈیا ایویشن انڈسٹری جو ہے بری طرح تباہ ہو چکی ہے, بری طرح بے بس ہے, کوئی صورت نہیں بن رہی. مودی شرمندگی میں منہ چھپائے بیٹھا ہے, وہ پاکستان کے ساتھ نارملائز کرنے کو تیار نہیں, کیونکہ اس کے پولیٹیکل انٹینشنز ہیں. وہاں پر ہر مہینے ہر 2 مہینے بعد جو ہے ریاستی الیکشنز آ رہے ہیں, بہار کے الیکشن آ رہے ہیں, اس کے بعد دوسرے الیکشنز آئیں گے. تو انڈیا کو تو بھارت جو پاکستان کے ساتھ دشمنی ہے وہاں کی جو بی جے پی کو اس کو سیل کرنی ہے, اور پاکستان کے لیے ایسی کوئی مجبوری نہیں ہے کیونکہ پاکستان اپنی انڈسٹری کو بچا لیا ہے اور انڈیا کی ایویشن انڈسٹری تباہی کے دھانے پر پہنچ چکی ہے, بلکہ تباہ ہو چکی ہے.